हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो आज की वीडियो के लिए कौन कौन एक्साइटेड होने वाला है, क्योंकि वीडियो जो है आज की होने वाली है नमाज की करामत। सो वैसे मैंने एक आई थिंक वीडियो पहले बना के रखी है, सो गाइस जो नहीं देखी है जिन्होंने, वो जाके फटाफट देखें। एंड थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ़ यू कि आप लोग जो है मेरी वीडियोस देखते हो। एंड जो लोग कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं, उनके लिए बहुत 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 बड़ा थैंक यू। बस ऐसे ही साथ में आप लोग बने रहो, आपको नई से नई वीडियोस डेली मिलती रहेंगी। अब हम जो है वीडियो को कर लेते हैं प्ले। उससे पहले जिसने सब्सक्राइब नहीं करा है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड अपनी रिक्वेस्ट कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़ दें। जो भी आपकी रिक्वेस्ट है मेरी पूरी कोशिश रहेगी वीडियो को लाने की। नाउ लेट्स प्ले वीडियो। देखते हैं भाई ऐसा कलमा तौहीद के बाद नमाज इस्लाम का अहम तरीन रुकन है और तमाम अरकान में से नमाज ही को दीन का सतून करार दिया गया है। जिस तरह से इमारत को कायम रखने के लिए सतून का होना जरूरी है, ठीक इसी तरह दीन पर कायम रहने के लिए नमाज का होना अशद जरूरी है। नमाज की अहमियत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि इस्लाम के बाकी अरकान का हुक्म जमीन पर रहते ही दिया गया, लेकिन नमाज के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह एहतमाम फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पर बुलवा कर वहां तोहफतन अता फरमाई। इसीलिए न सिर्फ कुरान पाक में जा बजा नमाज को वक्त पर अदा करने का हुक्म मौजूद है, बल्कि हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अनगिनत अहादीस रिवायत की गई हैं कि जिनसे नमाज की अहमियत का अंदाजा हो जाता है। सफर में, हजर में, बीमारी के आलम में, हत्ता के जंग के दौरान भी नमाज अदा करने में माफी नहीं है। अगरचे सलातुल खौफ के तहत इसमें तखफीफ की इजाजत तो है, लेकिन फिर भी अगर ऐन लड़ाई में वक्त नमाज आ जाता तो मुसलमान फौरन सफारा हो जाते, क्योंकि वो जानते थे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया हुआ है वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, कि नमाज और सब्र के जरिए मदद हासिल करो। अपने आज के इस खुसूसी वीडियो सेशन में हमने आपके साथ नमाज ही की चंद करामात, चंद फजाइल और फवाइद का जिक्र करना है कि जब अल्लाह का कोई बंदा नमाज की पाबंदी इख्तियार करता है तो फिर किस तरह अल्लाह की मदद शामिल हाल रहती है और अल्लाह कैसे उस पर अपनी रहमतों का नजूल करता है। लेकिन ख़वातीन हज़रात, हस्मे मामूल आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी खूबसूरत वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहें। ख़वातीन हज़रात, अल्लाह के जो बंदे नमाज की अहमियत से बखूबी वाकिफ हैं, वो हर हालत में नमाज वक्त पर अदा करते हैं, चाहे वो बीमारी की वजह से चलने फिरने से माजूर ही क्यों ना हो, चाहे वो अपने घर से दूर सफर की सऊबतें क्यों ना बर्दाश्त कर रहे हों, लेकिन नमाज की वक्त पर अदायगी से चूकते नहीं हैं। जबकि जिनके दिलों पर गफलत की मोहरें लगी हुई हैं, वो मस्जिद से अजान की आवाज सुनते हुए भी, मस्जिद सिर्फ चंद कदम के फासले पर होते हुए भी नमाज ना अदा करने के तरह तरह के बहाने बनाते हैं। और दूसरी जानिब अल्लाह के ऐसे बंदे भी हैं कि जो खुशकी तो रही एक तरफ, समंदर के अंदर भी जब नमाज का वक्त होता है तो फौरन किबला रुख होकर सजदे में चले जाते हैं। ऐसी ही एक वीडियो पिछले चंद रोज से इंटरनेट पर बहुत ज्यादा वायरल हो रही है, जिसमें एक बूढ़ा मछेरा अपनी कश्ती ही पर नमाज का फरीजा अदा कर रहा है। उसकी कश्ती चली जा रही है, उसका जाल पानी में है और वो इन सब से बेनियाज अल्लाह की बारगाह में कयाम की हालत में खड़ा है और उसी के आगे रुकू और सजदे में झुक रहा है, क्योंकि वो ये जानता है कि असल राज़िक अल्लाह ताला की जात है। उसके रिज़्क का बंदोबस्त वो जाते बारी ताला करती ही रहेगी। उसके लिए लाजिम है कि वो दिन में मुकर्रर करदा औकात में अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाए। फिर ऐसे ही लोग हैं कि जिन पर अल्लाह रब्बुल इज्जत अनदेखी रहमतों का नजूल फरमाता है। नमाज की करामतों और इसके फवाइद के हवाले से तो बेशुमार वाकयात रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। पहले हम आपके साथ एक ऐसा फैक्ट शेयर करते हैं कि जिसे आज की जदीद मेडिकल साइंस भी मानती है। आज की जदीद साइंस इस्लामी इबादात और तालीमात के हवाले से एक शुकूक व शुबहात तो रखती है, चुनाचे इनके जवाबात ढूंढने के लिए जदीद मेंटल अप्रोच रखने वाले साइंसदान इस्लामी इबादात को तजर्बागाह की जीनत बनाते रहते हैं। और ऐसी ही एक चौंका देने वाली नमाज से मुतल्लिक तहकीक मलाइशिया में सामने आई। यूनिवर्सिटी ऑफ मलाइशिया के डिपार्टमेंट बराए बायोमेडिकल इंजीनियरिंग ने नमाज के इंसानी जहन और जिस्म पर असरात का साइंसी मुताला किया तो नताइज इस कदर शानदार और हैरान कुन थे कि इस तहकीक को फौरी तौर पर बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता साइंसी जरीदे अप्लाइड साइकोफिजियोलॉजी में शाया करने की दरख्वास्त कर दी गई। यूनिवर्सिटी की एक टीम ने सीनियर साइंसदान की क़ियादत में एक तहकीक की, जिसमें नमाज में मसरूफ़ अफराद के दिमाग के फ्रंटल, सेंट्रल, टेम्पोरल, प्राइटल और ऑक्सिपिटल नामी हिस्सों के साथ EEG मॉनिटर मुंसलिक किए गए और
نماز کے مختلف مراحل کے دوران یعنی رکوع و سجود اور قیام میں دماغ کے اندر موجود انرجی کے سگنلز کا مطالعہ کیا گیا۔ تحقیق کے نتائج سے معلوم ہوا کہ نماز کے دوران اور خصوصاً سجدے کے دوران دماغ میں الفا ویو ایکٹیویٹی میں نمایاں اضافہ ہو گیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ الفا ویو ایکٹیویٹی ہے کیا؟ ان الفا ویوز کی کثرت دماغ کے پرائٹل اور آکسیپٹل حصوں میں نظر آئی جو دماغ کے بالائی اور عقبی حصوں میں واقع ہوتے ہیں۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ بار بار کے تجربات کے دوران یہی صورتحال سامنے آتی رہی۔ اگرچہ دیگر مراحل کے دوران الفا ویوز میں نسبتاً کم اضافہ ہوتا تھا لیکن سجدے کے دوران ان کے سگنلز عروج پر پہنچ جاتے تھے۔ خواتین حضرات، الفا ویوز انسانی دماغ میں سکون، اطمینان اور خوشی کے جذبات پیدا کرتی ہیں۔ یہ روزمرہ زندگی کی مشکلات اور تکلیفوں کے شکار دماغ کو پرسکون کرنے اور انسانی توجہ اور صلاحیتوں کو نکھارنے میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہیں، اور سجدے کے دوران دماغ کے ان حصوں میں الفا ویوز کا اخراج رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کو حرف بحرف سچا ثابت کرتا ہے کہ مومن جب سجدے میں ہوتا ہے تو اللہ کے قریب ترین ہوتا ہے۔ آج مغرب میں مختلف سائیکالوجسٹ اپنے پریشان حال مریضوں کو سکون پہنچانے کے لیے اور دماغ سے انہی الفا ویوز کے اخراج کو بہتر بنانے کے لیے انہیں دوائیاں تجویز کرتے ہیں، لیکن اس جدید ریسرچ کے بعد ماہرین کا ماننا یہ ہے کہ یہ تمام تجربات ظاہر کرتے ہیں کہ نفسیاتی اور ذہنی مسائل کے حل کے لیے مہنگے اور سائیڈ ایفیکٹس کے حامل علاج سے کہیں بہتر اور آسان نسخہ نماز ہے۔ ویورز، نماز کی کرامات کا اگر ذکر کیا جائے تو ملائیشیا میں ہونے والی اس تحقیق کے بعد ملائیشیا ہی کے ہمسایہ ملک انڈونیشیا میں پیش آنے والا ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ جس کے بعد آپ پر نماز کی اہمیت، اس کے فوائد، اس کی فضیلت روزے روشن کی طرح عیاں ہو جائے گی۔ دنیا میں سب سے بڑا آبادی کے لحاظ سے ملک انڈونیشیا ہے۔ یہ ملک جزائر پر مشتمل ہے اور ارد گرد سمندر ہونے کی وجہ سے یہاں کی آبی حیات مشہور ہے۔ دنیا بھر کے ٹورسٹ یہاں کی سمندری حیات دیکھنے کے لیے اور ڈیپ سی ڈائیونگ کے لیے انڈونیشیا آتے ہیں۔ انڈونیشیا ہی کے ساحلوں کے پاس ایک ایسا ایریا بھی ہے جو دنیا کی خطرناک ترین شارکس کی آماج گاہ ہے، اور وہ لوگ جو یہاں پر ڈیپ سی ڈائیونگ کے لیے جاتے ہیں اور ان شارکس کو دیکھنے کے لیے کھینچے چلے آتے ہیں، انہیں خصوصی پنجرے میں بٹھا کر نیچے بھیجا جاتا ہے کیونکہ یہ خونخوار شارکس انسانوں کو دیکھ کر ہی ان پر حملہ آور ہو سکتی ہیں۔ لیکن کچھ عرصہ قبل کچھ انڈونیشین مسلمان سوئمنگ ود دی شارک نامی اس ایڈونچر کے لیے یہاں پر پہنچے۔ وہ ڈیپ سی میں گئے تو وہاں پر نماز کا وقت ہوتے ہی انہوں نے کھلے سمندر ہی میں نماز پڑھنا شروع کر دی۔ اب عام حالات میں یہ جان کے خطرے سے زیادہ خطرناک صورتحال ہے کیونکہ خونخوار شارک ہیومن فلیش کی بو پاتے ہی فوراً وہاں پر پہنچ جاتی ہے، مگر دنیا نے عجیب منظر دیکھا کہ وہ تمام شارکس وقتی طور پر اس ایریا سے یوں دور ہو گئی جیسے کسی غیبی قوت نے وہ علاقہ ان کے لیے ممنوع قرار دے دیا ہو۔ انڈونیشین مسلمانوں نے نہ صرف باجماعت بلکہ انفرادی طور پر بھی یہاں پر عبادات سر انجام دیں اور مکمل اطمینان و سکون کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد وہ سمندر کے نیچے موجود زندگی کا نظارہ کرتے ہوئے واپس سطح سمندر پر آ گئے۔ زیر آب نماز ادا کرنے کی یہ ویڈیو دنیا بھر میں وائرل ہو گئی، جہاں لاتعداد لوگ اسے نماز کی زندہ کرامت قرار دیتے رہے، وہیں لوگ ان پر تنقید بھی کرتے رہے کہ اس عمل کا سٹیٹس نمود و نمائش سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ دین اسلام ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر عبادات سر انجام دیں۔ یہ لوگ ڈیپ سی میں جانے سے پہلے نماز ادا کر سکتے تھے یا پھر اپنی ایکٹیویٹی پرفارم کرنے کے بعد سطح سمندر پر واپس آ کر بھی نماز ادا کر سکتے تھے۔ تو دوستو، آپ کمنٹ سیکشن میں ہماری رہنمائی ضرور کیجیے گا کہ آپ کی یہ نماز کے کرامات تھے، اینڈ جو ہم نے پہلے سنا، ابھی جو ہے مجھے تھوڑا یاد نہیں رہا ہے، لیکن جو بھی انہوں نے بتایا وہ بہت ہی زیادہ صحیح بتایا۔ جو انہوں نے بتایا کہ ایک مچھوارا تھا، ہے نا، جو مطلب اپنی کشتی کو لے کر پورے اس میں سمندر میں چل رہا تھا، تو ایک دم سے جب نماز پڑھنے کا سمے آیا تو وہ نماز پڑھنا شروع کر دیا اس نے، اور اپنی جو ہے کشتی ایسے چھوڑ دی نا، مطلب چلانا چھوڑ دی، اس کا جالا ویسے ہی، تو بالکل اس کی کشتی چل رہی تھی اینڈ وہ نماز پڑھ رہا تھا۔ تو یہ ایسے ہوتے ہیں کہ جب مطلب اتنی امپورٹنس ہے، انہوں نے دین قرار کر دیا کہ نماز کو دین سے انہوں نے وہ کر دیا کہ اگر نماز نہیں پڑھتے آپ لوگ تو اب دین سے بہت زیادہ دور ہو، تو یہ پڑھنا بہت ضروری ہے۔ اینڈ یہ جو انہوں نے بتایا ہے کہ اتنی زیادہ امپورٹنس بتا دی ہے اس چیز کی کہ اب بھی اگر لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں تو بہت وہ ہے۔ تو یہ انہوں نے نماز کے کرامات سنائے ہیں، بہت ہی زیادہ وہ قصے سنائے، بہت مزہ آیا سننے میں۔ آپ بتائیں اپنا کہ آپ کو ریئیکشن کیسا لگا، اچھا لگا ہوگا تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، اینڈ ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ سیکشن ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک جو ہے آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، گھر پہ رہیں اور سیف رہیں۔ بائے بائے ایوری ون۔